फ़ारूक हबीब साहब को सुर्ख झंडी दिखा दी। फ़ारूक हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ था। फ़ारूक हबीब साहब को अब दोबारा तहरीक इंसाफ की याद आना शुरू हो चुकी है। ये सारे कोशिश कर रहे हैं कि फ़ारूक हबीब को कहीं ना कहीं एडजस्ट कर लिया जाए और इस रास्ते से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोबारा आना चाहते हैं। इलेक्शन में फ़ारूक हबीब साहब का क्या रोल था? इमरान खान साहब को दरख्वास्त दूँ मुलाकात करने के लिए और फिर कुछ रास्ता हम बाहर हैं। यहाँ पे तो इमरान खान को वोट पड़ा है और फ़ारूक हबीब सिर्फ इमरान खान की वजह से था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ औरंगज़ेब मलिक और आप देख रहे हैं मुझे मेरे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के जाने वाले मियाँ फ़ारूक हबीब, जिनको इमरान खान ने, चेयरमैन PTI ने और अवामी लीडर ने ना सिर्फ उनको जो है वो वज़ारत का ओहदा जो है वो दिया था और उसके पहले उनको जो है वो चेयरमैन ISF भी जो है वो बना के रखा हुआ था। लेकिन आपको बखूबी पता है कि फ़ारूक हबीब ने जो है वो किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा। पहले वो जो काफ़ी देर छुपे रहे हैं, ट्वीट करते रहे हैं, हर जगह पे उनका सहाफ़ियों से रब्ता भी रहता था, लेकिन अचानक जो है वो फिर ग्वादर के इलाके से वो पकड़े गए, कह लें कि या रूपोश हो गए या पकड़े गए या फिर मंजर आम से अचानक से गायब हुए। और कहा यह जा रहा था कि बहुत सी खबरें आई थी कि फ़ारूक हबीब साहब को मार दिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर काफ़ी तशवीश का इजहार कर रही थी। वो सारी हिस्ट्री अपने नाज़रीन को मैं बताऊं कि वो तो आपको बखूबी पता है। वो अचानक फिर किस तरह IPP के दफ्तर से नमूदार हुए और कैसे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ओन चौधरी को अपने बगल में बिठाकर किस तरह इमरान खान के ऊपर तीर ही बरसा दिए थे, कैसे उन्होंने इमरान खान के ऊपर बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाए थे। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कह दिया था कि इमरान खान ने नौजवानों को वर्गलाया और जिसमें वो खुद भी शामिल हैं। अलबत्ता ये तो अपने नाज़रीन को बखूबी पता था, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़ारूक हबीब साहब को अब दोबारा तहरीक इंसाफ की याद आना शुरू हो चुकी है। फ़ारूक हबीब साहब किस रास्ते से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोबारा आना चाहते हैं और उन्होंने राब्ते भी शुरू कर दिए हैं। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बाकायदा मुस्तनद ज़राए से ये पूरी खबर देंगे। अलबत्ता वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। नाज़रीन, हालिया इलेक्शन जो हुआ 8 फरवरी का 2024, 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ है उसमें जब कागजात नामजदगी जमा करवाने का एक सिलसिला जारी था तो फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मियाँ फ़ारूक हबीब ने 3 हलकों से कागजात नामजदगी जमा करवाई, जिनमें 2 जो थे वो NA के हलके थे और एक जो है वो PP का हल्का था। और कहा तो ये जा रहा था कि ये IPP के प्लेटफार्म से जो है वो सामने आएंगे, लेकिन इसकी भी हकीकत हम आपको बताएंगे। IPP के बहुत ही करीबी ज़राए से हमने तब रब्ता किया था और तब उनसे पूछा था। उन्होंने ये कहा था कि फ़ारूक हबीब जो है जिस दिन पार्टी में उन्होंने शमूलियत की थी या प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके बाद जहांगीर तरीन साहब के साथ उनकी सिर्फ एक तस्वीर सामने आई थी और ये कहा जा रहा था कि फ़ारूक हबीब को IPP में कोई बड़ा ओहदा दिया जा रहा है। उसके बाद फ़ारूक हबीब IPP के ज़राए का ये कहना है कि कभी किसी इजलास में नहीं आए, कभी उन्होंने फ़ोन अटेंड नहीं किया, कभी उन्होंने IPP से रब्ता नहीं किया, उनको मैसेजेस किए गए, उनको बारहा बार इतला की गई जनरल इलेक्शन की डिस्कशन के ऊपर और बहुत से मामलात के ऊपर जो है वो उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है वो IPP ने रब्ता करने की कोशिश की फ़ारूक हबीब साहब के साथ, लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी कोई रब्ता नहीं किया। तो अब यहाँ पे सवाल कुछ पैदा होते हैं कि जनाब फ़ारूक हबीब साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तब उन्होंने ये बिल्कुल याद रखें कि PTI ये कहती है कि इमरान खान साहब को 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई थी जिनमें एक फ़याज़ुल हसन चौहान की और एक फ़ारूक हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ था, क्योंकि फ़ारूक हबीब साहब तो इमरान खान को शैतान तक कह गए थे कि शैतान की तरह इन्होंने जो है वो नौजवानों के दिमागों में एक वर्गलाया है, नौजवानों को डीरेल किया है। तो कहने का ये मतलब है, एक फ़याज़ुल हसन चौहान की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक फ़ारूक हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। अब हम अपने मेन जो है वो टॉपिक की तरफ आते हैं कि फ़ारूक हबीब ये सारा होने के बाद कैसे जो है वो पार्टी में दोबारा शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसलाबाद के बड़े अहम ओहदेदार अभी रुकने सूबाई असम्बली भी हैं, उनसे कुछ दिन पहले मेरी मुलाकात हुई तो उनसे मैंने बातों बातों में ये पूछा कि इलेक्शन में फ़ारूक हबीब साहब का क्या रोल था। ये तो अपने नाज़रीन को मैं बता दूं कि फ़ारूक हबीब साहब ने अपने कागजात नामजदगी 3 हलकों से वापस ले लिए थे। या तो कह लें कि उनकी सीट एडजस्टमेंट नहीं हो सकी, IPP से जो उनकी उम्मीद थी वो नहीं हो सकी। IPP से फैसलाबाद में सिर्फ 2 सीटें जो है वो दी गई थी, जिनमें दोनों की दोनों वो हार गए थे।
تو کہنے کا مطلب ہے کہ ایک طرف تو آئی پی پی سے بھی ان کو جھنڈی ہو گئی تھی یا پھر فاروق حبیب نے خود ہی جھنڈی دکھا دی تھی آئی پی پی کو، لیکن انہوں نے، میں پورے ذرائع سے یہ کہہ سکتا ہوں، پورے باوثوق ذرائع سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے جتنا بھی ان کا تھوڑا بہت گروپ تھا، ویسے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے نام پر ہی سیاست میں آئے تھے، عمران خان کا نام لے کر ہی سیاست میں آئے تھے۔ اب انہوں نے الیکشن میں جتنا بھی ان کے جاننے والے تھے، جس طرح بھی مینیج کر کے انہوں نے جو ہے وہ چنگیز خان کاکڑ صاحب کی، جو کہ عابد شیر علی والے حلقے سے این 102 سے انہوں نے الیکشن لڑا ہے، جو فاروق حبیب صاحب کا بھی حلقہ تھا، وہاں پر انہوں نے اس کی باقاعدہ سپورٹ کی۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چنگیز خان کاکڑ کو فاروق حبیب صاحب نے اپنا دفتر بھی جو ہے وہ دے دیا، جو دفتر کافی دیر سے بند پڑا تھا، ویران پڑا تھا۔ جیسے ہی فاروق حبیب صاحب نے پی ٹی آئی چھوڑی تو لوگ تو وہاں اس طرف منہ بھی نہیں کرتے تھے، تو بعد میں فاروق حبیب نے اپنا دفتر جو ہے وہ چنگیز خان کاکڑ جو پی ٹی آئی کے امیدوار تھے عابد علی کے مقابلے میں، ان کو جو ہے وہ الیکشن سے پہلے دے دیا تھا۔ جب چنگیز خان کاکڑ سے ہم نے اس حوالے سے پوچھا تو انہوں نے بالکل پازیٹیو اشارہ دیا کہ الیکشن میں ان کی، فاروق حبیب صاحب نے بھی ان کی جو ہے وہ کافی سپورٹ کی، نہ صرف دفتر دیا بلکہ اپنے پورے گروپ کو، کیونکہ فاروق حبیب نے یہاں پر 3 الیکشن لڑ چکے تھے، فاروق حبیب ایک عمران خان کا ضمنی الیکشن اور اپنے 2 الیکشن جو ہے اس حلقے سے لڑ چکے تھے، تو ان کی ورکنگ کافی زیادہ تھی، تو انہوں نے اپنی پوری ٹیم جو الیکشن لڑتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی ہی پوری ٹیم، انہوں نے اس کے ساتھ میٹنگز بھی کی اور بتایا کہ کس طرح آپ نے چنگیز خان کاکڑ کا الیکشن لڑنا ہے۔ تو ایک تو یہ الیکشن کے دوران وہ پاکستان تحریک انصاف سے رابطے میں رہے۔ دوسرا، الیکشن کے بعد اب جو بڑی اہم پیش رفت ہے کہ فاروق حبیب نے رابطے شروع کیے ہیں کہ کس طرح وہ اسد کیسر صاحب کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا، پھر عمر ایوب صاحب کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا۔ باقاعدہ میں پورے ذرائع سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمر ایوب صاحب کے ساتھ انہوں نے رابطہ کر کے پھر کوشش کی کہ کسی طریقے سے آپ میری ایک تصویر بنا دیں اور کسی طریقے سے مجھے تھوڑی سی سپیس دے دیں، اور اس کے بعد میں عمران خان صاحب کو درخواست دوں ملاقات کرنے کے لیے اور پھر کچھ راستہ ہموار ہو۔ لیکن جناب اس کے اوپر جو ہے وہ فاروق حبیب صاحب کو سرخ جھنڈی دکھا دی گئی ہے۔ فاروق حبیب صاحب کو باقاعدہ جو پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ جو قیادت ہے، انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کی پریس کانفرنس بہت زیادہ سخت تھی، بہتر یہ تھا کہ آپ سیاست چھوڑ کے بیٹھ جاتے، آپ سیاست سے لا تعلقی کا اظہار کر دیتے۔ فیض اللہ کموکا پاکستان تحریک انصاف کا ویسٹ ریجن کا ایک فیس تھا، انہوں نے کہا کہ جی میں سیاست چھوڑ رہا ہوں، چپ کر کے باہر جا کے بیٹھ گئے۔ خرم شہزاد ہیں، انہوں نے کہا جی میں سیاست چھوڑ رہا ہوں، کاغذ جمع کروائی لیکن پھر چپ کر کے بیٹھ کے انہوں نے بھی جو ہے وہ الیکشن میں پی ٹی آئی کی حمایت کی۔ پریس کانفرنس میں انہوں نے عمران خان کے خلاف کوئی بات نہیں کی، فیض اللہ کموکا نے عمران خان کے خلاف کوئی بات نہیں کی۔ اس کے علاوہ جو فیصل آباد سے جو لوگ چھوڑ کے گئے، رضا نصر اللہ گھمن نے چھوڑی ہے پی ٹی آئی، انہوں نے عمران خان کے خلاف کوئی بات نہیں کی۔ 9 مئی کا جو سکرپٹ تھا اس کے اوپر تو سارے بولتے رہے، لیکن فاروق حبیب نے اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے یا جن کے ساتھ ان کی ڈیل ہوئی ہے آگے اگلی سیاست کے لیے جو کہ بالکل ناکام ہوئی، وہ ایک قدم آگے چلے گئے تھے، جو کہ بالکل بھی عمران خان کو، اس کی پارٹی کو، اس کے لوگوں کو بالکل پسند نہیں آیا۔ ایون کہ ہم نے بھی پچھلا ولاگ کیا تھا جب فاروق حبیب صاحب نے پی ٹی آئی چھوڑی تھی، تو یہاں ان کے ہی حلقے سے ہم نے ایک سروے بھی کیا تھا، وہ بھی آپ ناظرین میرے پیج پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح لوگوں نے غبار نکالا تھا کہ بھئی فاروق حبیب کیا ہے، یہاں پہ تو عمران خان کو ووٹ پڑا ہے اور فاروق حبیب صرف عمران خان کی وجہ سے تھا۔ تو ناظرین ابھی فاروق حبیب صاحب جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ پارٹی میں دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی وائے سے جو ہے وہ انٹر ہوں، چاہے بطور رکن ہی کام کرتے رہیں، چاہے بطور صرف پاکستان تحریک انصاف ان کو ایک اون کر لے، کہیں نہ کہیں ان کی تصویر کسی نہ کسی لیڈر کے ساتھ، کسی نہ کسی قیادت کے ساتھ بن جائے۔ ایون کہ شیر افضل مروت کے ساتھ بھی انہوں نے جو ہے وہ رابطہ کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو فیصل آباد کے 9 منتخب ارکان اسمبلی ہیں، جن میں ایم این اے بھی ہیں، ایم پی اے بھی ہیں، وہ سارے کوشش کر رہے ہیں کہ فاروق حبیب کی کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹ ہو جائے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ فاروق حبیب جب خود منسٹر بن گئے تھے، یہ فیصل آباد کے سارے ایم پی ایم این ایس کو کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے۔ لیکن ابھی یقین کریں، میں پورے ذرائع سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ پورے کے پورا شیخ شاہد جوید لے لیں، شیخ شاہد جوید صاحب کو لے لیں، خیال کاسترو کو لے لیں، صاحبزادہ حامد رضا کو لے لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی جو ہے وہ ملک عمر فاروق ہے یا جو بھی چنگیز کاکڑ ہیں، یہ سارے کوشش کر رہے ہیں کہ فاروق حبیب کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر لیا جائے اور ہم مل کے جو ہے یہ کوشش کریں کہ کہیں نہ کہیں
पार्टी में कोई स्पेस दे दी जाए फ़ारूक हबीब को, कम से कम एक पॉजिटिव इशारा ही दे दिया जाए, चाहे एडजस्टमेंट ना करें, आगे जाके उनको दोबारा एडजस्ट कर लें। लेकिन अभी जो है वो ये फ़ारूक हबीब साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं से राब्ते में, फैसलाबाद के और आला क़यादत के भी जो है वो कहा यह जा रहा है कि उनके साथ भी राब्ते में हैं और ये अपना उस लिस्ट में नाम शामिल करवाना चाहते हैं जिस पे इमरान खान साहब ने ये कहा है कि मैं सोचूंगा कि केस बाई केस स्टडी करूंगा कि किस किस को पार्टी में शामिल करना है। तो उसमें शायद फ़ारूक हबीब साहब अपना नाम जो है वो लिखवाने के लिए अपनी एक लॉबी क्रिएट कर रहे हैं, अपनी लॉबी बना रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी भी तरीके से दोबारा पार्टी में जो है वो शामिल हो जाएं। और इसके लिए फैसलाबाद की जो तहरीक इंसाफ की क़यादत है वो भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव वे रखती है फ़ारूक हबीब के लिए। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो ये पसंद आई है तो इस पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन के बटन को भी दबाइएगा। अभी तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।